मैं इस पर खुश नहीं हुआ कि हमारे मुल्क ने इंडस वाटर ट्रीटी का पानी रोका। सिचुएशन ये है कि इंडिया एंड पाकिस्तान have to live with tranquility within the contours of its treaties that were signed at different points of time. तो वो है हमारी जिंदगी। पानी बहेगा अपने रास्ते पर, तो दोनों कंट्रीज की मजबूरी है इस पानी को इस्तेमाल करें। लोअर रिपेरियन पाकिस्तान है, अपर रिपेरियन इंडिया है। इंडिया रोक सकता है पानी, तो आज के दिन तो रोका गया है, लेकिन जाती राय मेरी ये है कि पानी रोकने से बात नहीं बनेगी। तो बातों बातों में उसको मैंने बताया कि बाल पाकिस्तान के कोर्ट में है, आप मफाहमत का रास्ता मांगेंगे तो हम तैयार हैं, मैं आपकी बात अभी सुनूंगा और पानी बहेगा तो इसमें कोई इतराज़ नहीं है, मगर आपको इस चीज़ से हाथ रोकना पड़ेगा कि आप किसी तरीके से हमको नुकसान पहुंचाएंगे। वो जो ट्रीटी हो गई है, दैट इज़ अ फैक्ट ऑफ ज्योग्राफी, फैक्ट ऑफ हिस्ट्री, उसको हम यूनिलेटरली बदल नहीं सकते हैं। मगर ट्रीटी के क्या कहते हैं किनारों में हम बहुत कुछ कर सकते हैं। सिंदूर इज ए टेम्परेरी रिएक्शन, रद्द अमल है हिंदुस्तान का, क्योंकि पहलगाम हो गया, मगर ये परमानेंट सिचुएशन नहीं रह सकती, क्योंकि हमको इंटरनेशनल एरिना में काम करना है। ऑपरेशन सिंदूर के बाद भारत ने यह फैसला कर लिया है कि अब पाकिस्तान को इंडस वाटर ट्रीटी से पानी नहीं मिलेगा, और इसी के साथ जम्मू कश्मीर में भी इस पे सियासत काफी गर्मा गर्म हो रही है। कल ही हमने देखा साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती और वजीर आला उमर अब्दुल्ला के दरमियान एक तलख कलामी भी हुई इसको लेकर, जब वजीर आला ने भारत को ये मशवरा दिया कि जो ट्यूबल नेविगेशन प्रोजेक्ट है उसको अब उस पर वापस काम किया जाए ताकि जम्मू कश्मीर के लोगों को उससे फायदा मिले, क्योंकि उस प्रोजेक्ट को रोका गया था 2006 में जब भारत और पाकिस्तान के दरमियान उसको लेकर बातचीत हुई थी और पाकिस्तान ने उस पर काफी एतराजात उठाए थे। उस वक्त वाटर रिसोर्स मिनिस्टर थे, वो हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम पूछेंगे आखिर उस वक्त क्या हुआ था, भारत ने उस वक्त उस पर काम क्यों रोका था, और क्यों पाकिस्तान के सामने उस वक्त भारत ने ये बात मान ली कि वो इस ट्यूबल नेविगेशन प्रोजेक्ट पे काम नहीं करेगा, और उसकी क्या वजूहत है। हमारे साथ है साहिबुद्दीन सोज साहब, उनसे हम इन चीज के बारे में पूछेंगे कि आखिर 2006 में हुआ क्या था। सर, आपका सबसे पहले खबर उर्दू में खैर मुकदम है। सबसे बड़ी बात पहले मैं ये बताऊं कि आपके पास एक मौका है इस वक्त वो बताने का, वो राज बताने का, क्या हुआ था 2006 में जब आपने इस पे काम रोका था। देखिए, हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तारीख में कई पड़ाव हैं, कभी जंग मुजद्दल और कभी सुलह सफाई। लेकिन इस वक्त जब मैं आपको बात कर रहा हूँ आपसे, मुझे अपने माशरे ख्याल में ये है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान को एक साथ रहने की, हमसायगी में दोस्ताना ताल्लुकात में ज़िंदगी गुजारने का एक कंपल्शन है, हिस्ट्री का भी ज्योग्राफी का भी। हिस्ट्री ये है कि हम मतलब जब आबादी बढ़ती है किसी वक्त घर में, तो दो भाई अलग बूदबाश शुरू करते हैं, तो इसलिए एक वक्त पार्टीशन ज़रूरी हो गया। यानी हिंदुस्तान की कोख से एक और मुल्क पैदा हो गया, पाकिस्तान। फिर इन दोनों मुल्कों के दरमियान मफाहमत के पड़ाव आए, क्योंकि कहा गया कि ठीक है, अब दो मुल्क बन गए हैं, हमारी हमसायगी तो कोई नहीं हटा सकता, वी हैव टू कंटिन्यू टू बी नेबर्स। तो तय हुआ कि ये दो मुल्क हैं, हमसाया रहेंगे, और हमसायगी में रहने की एक तारीखी मजबूरी है, तो और जोग्राफिया है, कोई नेबरहुड को ख़त्म नहीं कर सकता। ये तो क़यामत तक दो मुल्क नेबर रहेंगे। जंगें हो गई, जंग के बाद क्या होता है, जंग के बाद सुलह होती है, सफाई होती है। तो इसलिए आज फिर थोड़ा सा
झगड़ा बाजी है। मैं इस पर खुश नहीं हुआ कि हमारे मुल्क ने इंडस वाटर ट्रीटी का पानी रोका। ये कब तक रोका जा सकता है? ठीक है, हमारे मुल्क को नाराजगी है, पहलगाम किया है, उसमें पाकिस्तान का हाथ होगा। भारत सरकार को ज़्यादा मालूमात है और उस लिहाज से प्राइम मिनिस्टर सारे मुल्क का लीडर होता है, अपोजिशन अलग चीज़ है। मगर इस मौके पर आगे जो हिंदुस्तान का लीडर है वो वज़ीर आज़म है, उसने अपने आप को ये तसल्ली दी है कि उसके पास मालूमात है कि पहलगाम का सानहा जो है उसके पीछे पाकिस्तान का हाथ। तो मैं उसमें नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे मालूमात कम होंगी, सारी बातें मुझे नहीं पता है। लेकिन उसके बावजूद मैं कहूँगा कि जोग्राफिकल सिचुएशन ये है कि इंडिया एंड पाकिस्तान हैव टू लिव विद ट्रैंक्विलिटी within the contours of its treaties that were signed at different points of time। तो वो है हमारी जिंदगी। इसलिए मेरी उम्मीद है आज नहीं तो कल दोनों मुल्क मफाहमत में रहेंगे। सॉरी टू इंटरप्ट, दोनों मुल्क, भारत का कहना है कि 70 साल से हमने देखा, हमने कोशिश की पाकिस्तान के साथ पीसफुली रहने के लिए। हमारा जो पानी है इंडस वाटर ट्रीटी का, पाकिस्तान जाता था, हमें कोई दिक्कत नहीं थी उस चीज़ से। चलिए हमें इससे नुकसान होता था लेकिन नेबर था, देते थे हम पानी। लेकिन वहाँ से जो टेररिज्म आ रहा है, उस टेररिज्म को तोड़ने के लिए ये चीज़ें, ये इकदाम उठाना ज़रूरी है। अब कांग्रेस ने भी इसका समर्थन किया, सपोर्ट किया है। आप भी कांग्रेस से बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन आपकी अपनी ज़ाती राय जो है वो मुख्तलिफ है। लेकिन मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप ये कह रहे हैं कि पानी नहीं रोकना चाहते, तो कांग्रेस ने भी तो कोशिश की थी 1980s में, जब ट्यूबल नेविगेशन प्लांट बना, तो वो कब बना था, वो किसने बनाया था? नहीं, वो तो बने, देखिए ये हर गवर्नमेंट को सामने प्रपोजल आते हैं, तो तुलबुर से कोई तकलीफ नहीं है हिंदुस्तान को। तो पाकिस्तान को तकलीफ था, उन्होंने काम रोका ना वर्ल्ड बैंक के थ्रू। नहीं, ठीक है, पानी बहेगा अपने रास्ते पर, तो दोनों कंट्रीज की मजबूरी है इस पानी को इस्तेमाल करें। लोअर रिपेरियन पाकिस्तान है, अपर रिपेरियन इंडिया है। इंडिया रोक सकता है पानी, तो आज के दिन तो रोका गया है। लेकिन जाती राय मेरी ये है कि पानी रोकने से बात नहीं बनेगी। वजह क्या है कि पानी को फ्लो करना है ज़रूरी, और इसमें मुद्दत चाहिए कि तब तसल्ली होगी, पानी नहीं बहेगा, कुछ देर नहीं बहेगा, टाइम फैक्टर है। मगर एक बात है, आखिरकार पानी को अपने रास्ते पर बहना है। पानी को रोकना जो है वो प्रैक्टिकल प्रपोजिशन नहीं है। हैविंग सेड दिस, मेरी उम्मीद ये है, चाहे जितना मुश्किल वक्त हो, अब हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो हमसाया मुल्क हैं, ये मेरी ज़ाती राय है। इसलिए मफाहमत का रास्ता जो है वो सही रास्ता है। लेकिन पाकिस्तान को खुल के शहादत देनी चाहिए। वो एक, देखिए पाकिस्तान भी अब मुकम्मल नेशन स्टेट है और वो पाबंद है हिंदुस्तान का शक दूर करने के लिए। तो सुई उनकी तरफ उठती है कि पहलगाम उन्होंने किया। पाकिस्तान को क्रेडिबल सबूत, बल्कि कहते हैं पाकिस्तान के लीडर कि हम क्रेडिबल सबूत दे देंगे कि हम पहलगाम में हमारा हाथ नहीं था। तो पाकिस्तान को जम के कहना चाहिए, शहादत पेश करनी चाहिए कि पहलगाम में उनका हाथ नहीं था। और अगर क्रेडिबल शहादत है तो हम लोग कबूल करेंगे। मगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान को जोग्राफिकल सिचुएशन और हिस्टोरिकल सिचुएशन जो है, ये दो फैक्टर्स बहुत अहम हैं कि ये मफाहमत से रहेंगे, उसमें चारा नहीं। क्या वजह थी? मतलब मैं बार बार इसी चीज़ पे आ रहा हूँ, आप बोल रहे हैं कि प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है कि पानी रोकना। ठीक है, लेकिन इस वक्त मरकजी सरकार कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही है, जैसे रणवीर कैनाल है जम्मू की, इसी तरह से प्रताप कैनाल है वहाँ कठुआ एरिया से, वो जो चिनाब का जो पानी है, बाकी इंडस वाटर ट्रीटी के थ्रू जो पाकिस्तान पानी जा रहा है, फिलहाल उन पे काम तो शुरू होने वाला है आने वाले टाइम में। उन कैनाल्स को मजीद वसअत दी जा रही है, मजीद इलाकों से लिया जा रहा है। तो आपको नहीं लग रहा है कि प्रैक्टिकली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस चीज़ पे सोच रहे हैं इस बार और एक डिसाइसिव एक्शन लेने की कोशिश की जा रही है?
دیکھیے ایک بات ہے، انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس میں بہت بڑا کام یہ ورلڈ بینک نے کیا. تو ورلڈ بینک کو اپنی رائے ہے اس سلسلے میں. تو میرا اپنا اندازہ ہے پاکستان ہو یا ہمارا ملک ہے، دونوں کو ورلڈ بینک کو ساتھ رکھنا پڑے گا، کیونکہ رائے عامہ جو ہے ملک سے انٹرنیشنل لیول کا جو رائے عامہ ہے اس میں بہت سارے ایکٹرس ہیں. اس میں یونائٹڈ نیشنز ایکٹر ہے، ٹرمپ جیسا لیڈر یہ سب ایکٹر ہے، کیونکہ یونائٹڈ اسٹیٹس آفٹر آل اٹ از اے پاورفل کنٹری. یورپین یونین ہے، یہ سارے ایکٹرس ہیں اس میں. اس لیے ہماری سرکار کو بھی اس کا لحاظ کرنا چاہیے اور ان اداروں کو ساتھ رکھ کے کرنا چاہیے. نہیں تو یہ الگ الگ آوازیں آئیں گی، اس میں سے خطرہ یہ ہے کہ ہمارا جو بین الاقوامی مرتبہ ہے اس کو زک پہنچنے کا خطرہ ہے. انڈیا ہیز اسٹیبلشڈ اٹس credentials ایز اے پیس لونگ کنٹری، تو اس کا ہم کو قدر کرنی چاہیے. ہم دنیا میں مشہور ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں، ہم فساد نہیں چاہتے ہیں. اس سچویشن کا احترام کر کے تو بین الاقوامی تعلقات میں آگے بڑھنا پڑے گا. اور مجھے امید ہے دشمنی کے باوجود انڈیا اور پاکستان کو مفاہمت کے ماحول میں لوٹنا پڑے گا. دیٹ از our compulsion. I say it more on my behalf. I don't represent any party, not even my party, Congress party, because I am not spokesman of the party. آپ کیا میں یہ مان کے چلوں کہ جب 2006 میں جب آپ واٹر ریسورس منسٹر تھے اور آپ کے سربراہی میں یہ ساری بات چیت ہو رہی تھی، اسلام آباد میں بھی ایک اس کا راؤنڈ ہو چکا تھا، یہاں بھی ہوا تھا، اس کے باوجود پھر یہاں پر بھی پاکستان کے لوگ، ورلڈ بینک کے لوگ آئے تھے، ولر میں آئے تھے، انہوں نے پوری اسسمنٹ کی تھی. تو ایسا لگ رہا ہے کہ اس وقت کانگریس انٹرنیشنل پریشر میں آ کے انہوں نے اس پروجیکٹ کو روکا. دیکھیں میں بتاؤں گا، میں زبانی بتاتا ہوں. ایک پاکستان کے ایکسپرٹ اجمل شاہ آ گئے اور منسٹری میں جو سیکرٹری تھے انہوں نے مجھے الگ سے آ کر پوچھا کہ اجمل شاہ وانٹس اے میٹنگ ود می آلسو، بیکاز ایکچولی یہ سیکرٹریز کے درمیان تھا. میں نے کہا آف کورس اینی بڈی کین انٹر مائی روم. تو اجمل شاہ آ گئے، ان کے ساتھ میں بیٹھا، بڑے منجے ہوئے وہاں کے سول سرونٹ تھے. تو باتوں باتوں میں اس کو میں نے بتایا کہ بال پاکستان کے کورٹ میں ہے، آپ مفاہمت کا راستہ مانگیں گے تو ہم تیار ہیں، میں آپ کی بات ابھی سنوں گا اور پانی بہے گا تو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. مگر آپ کو اس چیز سے ہاتھ روکنا پڑے گا کہ آپ کسی طریقے سے ہم کو نقصان پہنچائیں گے. وی آر دا اپر ریپیرین، اس کا لحاظ کیجیے. یو آر دا لوور ریپیرین، وی شوڈ ناٹ اسٹاپ واٹر. تو وہ خاصے متاثر ہو گئے اور ہم بھی، ہمارے سیکرٹری نے کہا یہ بنجا ہوا بیوروکریٹ ہے پاکستان کا، تو ہم مفاہمت کے راستے پر رہے. تو آج کے دن یہ جو دوری کا راستہ ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ دوری کا راستہ جو ہے یہ وقت بھی نہیں رہے گا اور ہندوستان پاکستان صحیح فیصلہ لے لیں گے آگے بڑھنے کا. اس میں مجھے دیکھیں میری ذاتی رائے ہے، میں سینئر بھی ہو گیا ہوں، میرے کسی لفظ سے بھارت سرکار کو کوئی ملال نہیں ہونا چاہیے. مگر ذاتی رائے میں بتاؤں گا آپ کو کہ ہندوستان اور پاکستان کو جغرافیکل سچویشن اور ہسٹری کی سچویشن جو ہے ان دونوں طریقوں سے ساتھ رہنا پڑے گا اور غصہ تھوکنا چاہیے، مفاہمت کے راستے پر بڑھنا چاہیے. اور میں آپ کو نظر کرتا ہوں، پتہ نہیں آپ کے چینل کو یہ پسند ہوگا، بشیر بدر ہمارے بہت بڑے شاعر ہیں اب کے، وہ کہتے ہیں دشمنی جم کر کرو پر اتنی گنجائش رہے، پھر سے جب ہم دوست ہو جائیں تو شرمندہ نہ ہو. بشیر بدر کا شعر. میرا سر تو آپ پوچھیں. میرا ایک سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کشمیر سے بلانگ کرتے ہیں، آپ پہلے کشمیری بھی ہیں، ہاں تو آپ کے پاس ایک اپرچونٹی تھی، آپ واٹر ریسورس منسٹر رہے ہیں. ہاں ہمارے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سب سے زیادہ نقصان اس انڈس واٹر ٹریٹی کا ہے وہ جموں کشمیر کو ہوا ہے. ہاں آپ کے پاس موقع نہیں تھا وہ انڈن کرنے کا آپ کے نہیں، ٹائم؟ اس کے وہ جو ٹریٹی ہو گئی ہے دیٹ از اے فیکٹ آف جیوگرافی، فیکٹ آف ہسٹری، اس کو ہم یونیلیٹرلی بدل نہیں سکتے ہیں. مگر ٹریٹی کے کیا کہتے ہیں
کناروں میں ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. وہ تو کرنا چاہے. عمر صاحب کو نئے سرے سے دیکھ کے وہ فائدہ اٹھانا چاہیے جموں کشمیر کے لیے جو اب تک نہیں اٹھایا گیا. یہ تو کھلی بحث ہے. اس میں عمر صاحب کو دو ٹوک الفاظ میں جم کے کہنا چاہیے وہ کیا اور فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. میری نظر میں اس وقت نہیں ہے کہ ٹریٹی دونوں ملکوں کو راحت دیتی ہے. اس پر کام ہونا چاہیے, اس کو روکنا نہیں چاہیے. آپ کو لگ رہا ہے عمر عبداللہ جو چیف منسٹر اس وقت ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹولبل نیویگیشن پروجیکٹ ہے اس پہ کام سٹارٹ ہونا چاہیے, جو ابھی تک رکا ہوا تھا اب اس پہ کام سٹارٹ ہونا چاہیے. ادھر کام سٹارٹ ہونا چاہیے. جو فائدہ ہم کو ملے گا ہم کو ملنا چاہیے. جو سر یہ نا مطلب آپ منسٹر ہیں, آپ ایسے مطلب بول رہے ہیں نا. نہیں, میں یہ بولتا ہوں ٹریٹی میرے ساتھ اس وقت نہیں ہے, جی میرے دفتر میں ہے. مگر میں یہ کہتا ہوں اپنے نالج کے مطابق کہ ٹیوبل پروجیکٹ جو ہے اس سے ہم کو نقصان نہیں ہے. پاکستان کی طرف پانی بہتا ہے تو دریا کا راستہ ہی وہی ہے بہنے کا. ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے بہاؤ کو جانے دیا دوستی کے لیے, نیبرہڈ کے لیے. اسی لیے میں کہتا ہوں آپ کو کہ جو ہم نے ٹریٹی کی ہے, جو ٹولبل نیویگیشن کا پروجیکٹ ہے, اس سے دونوں کو فائدہ ہے. اگر ہم پانی روکیں گے تو استعمال کریں گے. سر میرے پاس ایک میں نے پڑھا ایک بار 2006 میں آپ نے پارلیمنٹ میں جواب دیا تھا کہ جب ہم ٹولبل نیویگیشن پروجیکٹ پہ کام کر رہے تھے تو اس وقت جو پاکستان نے اعتراضات اٹھائے تھے اس کے مطابق جو پاکستان کی طرف جو فلو ہے وہ رک جائے گا, کیونکہ ہم جو پانی ہے یہاں پر اس کو ڈیم میں روک رہے ہیں. اس کی وجہ سے اس کا جو کرنٹ ہے وہ پاکستان کی طرف اس طرح سے نہیں جائے گا, جس کی وجہ سے جو سیزنل پرابلمس ہیں ان کی وہ ایگریویٹ ہو جائیں گی, ان کو اریگیشن کے لیے پانی نہیں ملے گا. دس از واٹ یو ہیو سیڈ ان دا پارلیمنٹ. No, I said آج آپ بول رہے ہیں کہ مطلب اس پہ کام چلنا چاہیے. نہیں, میں یادداشت سے بتاتا ہوں آپ کو. آئی ایم آل فار دی امپلیمنٹیشن آف ٹریٹی. ٹریٹی کے مطابق جو پاکستان کی طرف پانی بہے گا جانے دیجیے, اور آپ روک کے پانی کو استعمال کرنا چاہتے کسی قدر وہ بھی کیجیے, وہ کر سکتے ہیں. مثلاً ٹولبل کا روک کے آپ وولر کو پانی دے دیں گے. میرے انداز سے آپ کو ضرورت نہیں ہے, لیکن اگر آپ کو ضرورت ہے یہاں کے اریگیشن کے لیے, یہاں ڈرنکنگ واٹر کے لیے, آپ لے لیجیے پانی, کوئی اس میں رکاوٹ نہیں ہے. بیکاز یو ول دین جسٹیفائی واٹ یو آر ڈوئنگ. چھپ کے مطلب یہ ہے چوری کچھ نہیں ہونا چاہیے, بیکاز دیٹ ول پل اپارٹ بوتھ کنٹریز. ہم کو ڈنکے کی چوٹ کرنا چاہیے جو ہم کو سوٹ کرتا ہے. عمر عبداللہ صاحب اس وقت لیڈر ہیں جموں کشمیر کے. If he feels that we should have a little more water, he should raise it with government of India. Convince them it is possible. گورنمنٹ آف انڈیا کا کہنا ہے کہ جو ٹریٹی ہوئی ہے 6 دہائی پیچھے 60 سال پرانی ٹریٹی ہے, تب سے لے کر آج تک پاپولیشن بھی بڑھ چکی ہے, ریکوائرمنٹس بھی بڑھ چکی ہے, ایگریکلچر کا ایریا بھی بڑھ چکا ہے. تو ٹریٹی کو ریویو کرنا ضروری ہے اور اس کو سسپینڈ کر کے ہمیں پہلے اپنے لوگوں کو پانی دینا چاہیے. عمر عبداللہ صاحب بھی اسی پوائنٹ پہ, تو آپ کا کیا پوائنٹ ہے؟ نہیں, میں تو جوائن کروں گا سینٹر کو بھی, عمر عبداللہ صاحب کو, کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری آبادی بڑھ گئی ہے, اب ہم کو پانی کی ضرورت ہے, مگر اس کو انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہم ساتھ رکھیں گے, ورلڈ بینک کو ساتھ رکھیں گے, ایکسپرٹ سے بات کریں گے اور راستہ نکالیں گے. یونیلیٹرلی کچھ کرنا جو ہے وہ فساد کی بات ہے. پرٹیکولرلی مائی سیلف, آئی ڈونٹ کنٹریبیوٹ ٹو یہ جو دوری کی منزل ہے, میں کنٹریبیوٹ کرتا ہوں ایز اے شہری کہ مثلا عمر عبداللہ صاحب ٹھیک کہتے ہیں, مودی جی بھی ٹھیک کہتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے, ہماری ضرورت بڑھ گئی ہے تو پاکستان کے ساتھ بات ہوگی اور ورلڈ بینک کے ایکسپرٹ سے بھی بات ہوگی اور مفاہمت کا راستہ نکلے گا. بیکاز وی شیل بی ہائی لائٹنگ دی نیڈ ان ریسپیکٹ آف ڈرنکنگ واٹر, ان ریسپیکٹ آف اریگیشن. وہ ڈنکے کی چوٹ ہونا چاہیے. جو آخری سوال سر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, جو ٹیررزم کی بات ہو رہی ہے اس وقت, آپریشن سندور جو ہوا, یہ ساری چیزیں جو بھارت نے اس وقت کی پاکستان کے خلاف ایک کائنیٹک پاور کا یوز کیا, پہلی بار 1971 کے بعد اتنی بڑی جنگ ہوگی, میزائلس یہاں پر یوز ہوئے, ڈرونس یہاں پر یوز ہوئے, مطلب ایک نیکسٹ لیول کی جو وار ہے وہ جو ماڈرن ویپنری جو ہے وہ یوز کیا گیا. آپ کا کیا کہنا ہے اس پہ؟ مجھے لگتا ہے کیا یہ گورنمنٹ آف انڈیا کا صحیح قدم تھا؟ دیکھیے, گورنمنٹ آف انڈیا اپنی رائے رکھتی ہے, جس حد تک میری رائے ہم آہنگ ہوگی میں نے بتایا ابھی,
मोदी जी ड्रिंकिंग वाटर की बात करते हैं, इरिगेशन की बात करेंगे, उमर अब्दुल्ला साहब भी कहते हैं हमको पानी ज़रूरत है। ये डंके की चोट करें, ट्रीटी के जो दायरे में करना है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी साथ रखना पड़ेगा, मसलन वर्ल्ड बैंक। सर मैं सिंदूर ऑपरेशन सिंदूर की बात कर रहा हूँ, जो जंग हुई है अभी भारत और पाकिस्तान के दरमियान ऑपरेशन सिंदूर के बाद, क्या भारत का वो अच्छा कदम था देखिए- टेररिज्म के खिलाफ? देखिए, भारत का कदम ठीक है इस लिहाज से कि पहलगाम में हुआ, हमारा नेचुरल रिएक्शन हुआ, मगर ये क़यामत तक थोड़ा होगा। सिंदूर इज ए टेम्परेरी रिएक्शन, रद्द अमल है हिंदुस्तान का, क्योंकि पहलगाम हो गया, मगर ये परमानेंट सिचुएशन नहीं रह सकती, क्योंकि हमको इंटरनेशनल एरिना में काम करना है। वर्ल्ड बैंक को साथ रखना पड़ेगा, इंटरनेशनल कम्युनिटी को, यूएन को साथ रखना पड़ेगा, क्योंकि हम आइसोलेशन में नहीं काम करेंगे। और इस वक्त जो है हिंदुस्तान को माना जाता है कि इट्स ए पीस लविंग कंट्री, वो एक वर्ल्ड इंटरनेशनल लेवल का एक फैक्टर है। हिंदुस्तान को माना जाता है ये अमन पसंद मुल्क है, उसको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, और उस दायरे में ही हमको करना पड़ेगा। सर खबर उर्दू के साथ बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर।